पीएम नरेंद्र मोदी की मुलाकात इटली की पीएम जॉर्जिया मेलोनी से हो और वो वीडियो वायरल ना हो, ऐसा भला कब हुआ है? पाकिस्तानी जश्न मना रहे हैं। पाकिस्तानी सोशल मीडिया पे ये कह रहे हैं कि देखिए हमारा फील्ड मार्शल कितना बड़ा आदमी है कि अमेरिका का प्रेसिडेंट अपनी मीटिंग छोड़ के आ रहा है उनसे मिलने के लिए। जब कभी अमेरिका ने हाथ बढ़ाया पाकिस्तान की ओर, पाकिस्तान में खून बहा है। पीएम नरेंद्र मोदी की मुलाकात जब भी इटली की पीएम से होती है तो कुछ इसी अंदाज में इस तरह के वीडियो वायरल हो जाते हैं। अमेरिका के बगैर ये जंग मुमकिन नहीं थी, लेकिन अभी भी नेतन्याहू चाहता है कि अमेरिका पूरी तरह जंग में शामिल हो, इसलिए ईरान ने अभी तक किसी अमेरिकी तंसीबात पर हमला नहीं किया। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अगर जनरल आसिम मुनीर की आज मुलाकात हो जाती नरेंद्र मोदी के साथ तो फिर क्या होता? और इंडिया क्या कहता है? इंडिया कहता है जनाब ये हमें कबूल नहीं है, we just can't we can't talk with पाकिस्तान, हम पाकिस्तान के साथ बात नहीं कर सकते। ये जो खामनाए की एलिमिनेशन के बारे में इन्होंने बात की है, मुझे खुदा की कसम ये नींव पागल लगे हैं। इनको ईरानियों का पता नहीं। Of course, ईरान उनका एलाय है, जैसे पाकिस्तान इज देयर फ्रेंड एंड एलाय, हमारे साथ भी साथ दिया उसी लेवल पे और उसी शिद्दत के और साथ हमने वही मौका पर इख्तियार किया क्योंकि हमारे साथ भी हिंदुस्तान ने वही करने की कोशिश की थी। वो तो उनका उसी शिद्दत से जिस तरह चीन साथ खड़ा हुआ था अभी खड़ा होगा, चाइना खड़ा रहे। ईरान और इजराइल के बीच चल रहे महायुद्ध को रोकने और ईरानी सुप्रीम लीडर को सरेंडर करने के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने बीच में ही G7 मीटिंग को छोड़कर अनदेखा कर दिया और वो वॉशिंगटन वापस रवाना हो गए। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने G7 मीटिंग को महत्वता दी और इटली की पीएम जॉर्जिया मेलोनी के साथ उनकी एक वीडियो सोशल मीडिया में खूब वायरल हो रही है, जिसमें मेलोनी ने कहा है कि वो भी पीएम मोदी की तरह स्ट्रॉन्ग लीडर बनना चाहती है। उधर डोनाल्ड ट्रंप ने 35 मिनट पीएम मोदी से फोन कॉल किया और उन्हें अमेरिका बुलाया ताकि वहां पाकिस्तानी आर्मी चीफ आसिम मुनीर और पीएम मोदी को बैठाकर उनसे बातचीत की जाए, जिस पर पीएम मोदी ने साफ कह दिया कि वो कश्मीर पर कोई भी बातचीत नहीं करना चाहते। पीएम मोदी ने G7 के होस्ट और कनाडा के पीएम मार्क कैनी से भी बातचीत की और दोनों देशों के बीच में खालिस्तान को लेकर लंबी बातचीत चली, जिसके बाद दोनों देशों में फिर से कॉन्सुलेट खोलने की बात कही जा रही है, जो कनाडा के पूर्व पीएम जस्टिन ट्रूडो ने बंद कर रखा था। चाहे फर्दो का न्यूक्लियर फैसिलिटी तबाह करना हदफ हो, मिलिट्री कैपेबिलिटी ईरान की तबाह करनी हो या रिजीम चेंज, एब्सोल्युटली डॉट ऑन। सर आयतुल्ला खamenei को ये क्या है? ये तो कत्ल की धमकी है। ये तो एक माफिया बॉस की लैंग्वेज है ना, कि आप जैसे उसने कहा कि हम उनको मार देंगे, असैसिनेशंस की जो स्टेट पॉलिसी। वैसे भी देखें, आपने अभी मेंशन भी किया IAEA के राफेल ग्रॉसी का, कि उनको भी शर्म आनी चाहिए कि उन्होंने एक लफ्ज़ नहीं कहा कॉन्डेमनेशन का कि न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस पर बमबारी हो रही है, जो एक वॉर क्राइम है। बिकॉज रेडिएशन हो सकती है, लीक हो सकती है अंडर इंटरनेशनल लॉ। जहां न्यूक्लियर फैसिलिटीज हो, हमारा हिंदुस्तान के साथ जितना बड़ा झगड़ा हो, हमारी एग्रीमेंट है कि हम एक दूसरे के एटमी तंसीबात पर हमला नहीं करेंगे। और वो 1 जनवरी को लिस्टें भी एक्सचेंज होती हैं, तो मतलब एक सिविलाइज तरीका है। तो इजराइल ये इस हद तक चला गया है। और सेनेटर साहब, आई कैन नॉट रैप माई हेड अराउंड डोनाल्ड ट्रंप राइट नाउ। वो कह रहा है सर वी आर नॉट गोइंग टू टेक आउट खamenei, एटलीस्ट नॉट फॉर नाउ। मुझे लगता है कि मगर वो साथ कह रहे वी डोंट वांट मिसाइल्स शॉट एट सिविलियंस और अमेरिकन सोल्जर्स, मगर आवर पेशेंस इज वेयरिंग थिन। थैंक यू फॉर योर अटेंशन टू दिस मैटर। यानी कि ये ट्रंप को मुझे लगता है कि उसको डीप स्टेट ने फंसा दिया। वो जिस डीप स्टेट से आयरॉनिकली आजाद होकर पहुंचा था ना, वो काबू कर लिया। उसमें फंसा दिया उसको, यूक्रेन में सीज फायर नहीं होने दे रहे, और इधर फंसा दिया इसके जोइश लॉबी और इजराइल लॉबी के ट्रैप में। और ये उनका जो सिस्टम है उसमें नहीं, मगर सदर ट्रंप अकॉम्प्लिस था शुरू से ही, या आपको लग रहा है कि अब इसके हाथ बंधे हुए हैं? आई थिंक वो आंख मार दी थी, आंख मारी। क्योंकि वो कहते हैं कि जो मीटिंग हुई है कैंप डेविड में इतवार को, वहां प्लान दिया गया और उन्होंने उनको ग्रीन लाइट दी। अमेरिकन ग्रीन लाइट के बगैर ये मुमकिन नहीं था। हेलफायर मिसाइल भी तो फराहम कर दिए, इसमें कोई डाउट है ही नहीं। तो है ही नहीं ये गो अहेड। ये फिर डबल गेमिंग की है ना, ये धोखा दिया। तो इससे मैं समझता हूँ कि ट्रंप को खुद डैमेज बड़ा होगा, क्योंकि उसकी अपना जो मेगा कंस्टिट्यूएंसी है, जो वो इतने जो ये मार्जरी टेलर ग्रीन है या वो टकर कार्लसन है, स्टीव बैन, वो कह रहे हैं आप तो कह रहे थे जंगें हम शुरू नहीं करेंगे, आपने जंग ये कैसे इजाजत दे दी? ये तो हमारा सारा एजेंडा खराब हो गया है। और दूसरी बात सर,
جرمن چانسلر کے آج کے بیان کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اسرائیل کے پاس ہتھیار نہیں بھی ہیں، امریکہ کے پاس ضرور ہیں. ایران کو متنبع کر رہا ہے کہ تمہاری جوہری تنصیبات، کیونکہ سر یہ آپ کے فردو نیوکلیئر انسٹالیشن بھی ہو، اس کا 100 میٹر سے نیچے ہے نا انریچ یورینیم وغیرہ، تو وہ تو جو بڑے بڑے بم یا نہیں، وہ جو ان کا 30,000 پاؤنڈ والا ہے بنکر بسٹر جسے کہتے ہیں مدر آف آل بامز، اس کا وہ کہہ رہے ہیں، وہ اس کی بات کر رہے ہیں. 30,000 پاؤنڈ ٹنز کا ہے وہ کس کے پاس ہے؟ امریکنز کے پاس صحیح کہہ رہا ہے چانسلر. ہاں، مدر آف آل بامز، کیونکہ وہ استعمال کرو. تو جرمن چانسلر صحیح کہہ رہا ہے. Will it come to that? I hope it doesn't come to that because میرے سر امیدوں کے اوپر تو یہ دنیا تو کیا، یہ ملک بھی بڑا الگ ہوتا ہے. سینیٹر صاحب کیا خیال ہے؟ لیکن یہ میں بتا دوں پھر کہ then there'll be all hell will break loose in the Middle East for America also. ایرانیوں کو ایک چیز ہے اسپرٹ ان میں، ایک پاکستانی میں اسپرٹ ہے، وہ ایرانین بھی ایرانین ہم سے زیادہ پاگل ہے، وہ ہم سے زیادہ پاگل ہے بالکل. وہ 8 سال انہوں نے جنگ لڑی ہے عراق. وہ کہیں گے ٹھیک ہے شہادت ہے، بٹ ٹھیک ہے وی آر ریڈی فار دیٹ، کر لو جو کرنا ہے. تو اس کے لیے عراق اسرائیل کے لیے جلدی جنگ کا خاتمہ ضروری ہے. دوستو اس وقت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کو وائٹ ہاؤس بلایا، لیکن انہوں نے ریفیوز کر دیا. کیوں؟ اب پتہ چلا ہے کہ بیسیکلی ڈونلڈ ٹرمپ نریندر مودی اور جنرل عاصم منیر کی ملاقات کروانا چاہتے تھے، اور اس بات کا نریندر مودی کو پتہ چل گیا کہ مجھے یہ اس لیے وائٹ ہاؤس بلا رہے ہیں، اور انہوں نے سمپلی کہہ دیا نو، میں نہیں آ سکتا. کہ اگر جنرل عاصم منیر کی آج ملاقات ہو جاتی نریندر مودی کے ساتھ تو پھر کیا ہوتا؟ اور انڈیا کیا کہتا ہے؟ انڈیا کہتا ہے جناب یہ ہمیں قبول نہیں ہے. We just can't, we can't talk with پاکستان. ہم پاکستان کے ساتھ بات نہیں کر سکتے. اسی لیے یہ جو سٹیٹمنٹ آ رہی ہے انڈیا سے وہ تھوڑی سخت آ رہی ہے، بڑی سخت سٹیٹمنٹ آ رہی ہے انڈیا. یہ تھوڑی سمجھنے کی ضرورت ہے. سو نریندر مودی صاحب اور جنرل عاصم منیر کی ملاقات شاید کروانا چاہتے تھے. یہ میرا ایک آئیڈیا ہے. I may be wrong on this. اب نریندر مودی ہے کینیڈا میں، عاصم منیر ہیں واشنگٹن میں، اور نریندر مودی کو انہوں نے کہا ہے کہ اگر تمہارے پاس ٹائم ہو تو آؤ. نریندر مودی نے کر دی نو، اور اس نو کی کاسٹ ہوتی ہے. when you say no to Trump there is a cost. India must be ready to pay the cost. Why? Because نریندر مودی صاحب نے الیکشن تو جیتنے ہیں نا. اب ٹرمپ کے کہنے پہ اب اگر انڈیا کو نقصان ہوتا ہے اکنامیکلی تو ہو، انڈیا کی گلوبل آئسولیشن ہوتی ہے تو ہو، انڈیا کو کسی قسم کا پرابلم ہوتا ہے تو ہو، لیکن پولیٹیکل نقصان نہیں ہونا چاہیے. اور انڈیا یہ سمجھتا ہے جناب یہ ہماری تو جیت اسی میں. That's where we are, that's where we stand. سو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اگر ملاقات کروا دیتے، دیکھیں اس میں ماضی بھی تھوڑا سا ہے، میں آپ کو بتاؤں. آپ کو یاد ہوگا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، نریندر مودی، امت شاہ، دوول، پاکستان سے عمران خان، اینڈ اس وقت کے DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید، they were in touch, they were talking. نریندر مودی نے آنا تھا کراچی، نریندر مودی نے جانا تھا بلوچستان، بلکہ I met a senator in بلوچستان جس نے مجھے بتایا کہ ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ یہ کوئی مندر ہے بلوچستان کے اندر، ان کی رینوویشن شروع کی جائے، اور اس کی رینوویشن شروع کر دی گئی تھی، اس کے اوپر کافی کام کر دیا گیا تھا، لیکن somehow وہ ناکام ہو سکا. ہم نے امریکہ کا پرپوزل مانا تھا بیکاز ہم نے کہا تھا انڈیا کو ٹیبل پہ لے کے ونس فار آل یہ مسئلے حل کریں.